सामीन मोहतरम, हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु की बात हो रही थी। हज़रत उमर इतने जर्री आदमी हैं, इतने ताकतवर हैं कि कुफर भी आपके नाम से कांपता है। कुफार की टांगें उस वक्त भी कांपती थी उमर के नाम से, और शैतानों की टांगें आज भी कुफर उमर के नाम से कांपती हैं। आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि मेरे उमर की वजह से शैतान अपना रास्ता छोड़ देता है। आज भी शैतान उमर का नाम सुन के भाग जाता है। हज़रात मोहतरम, इतना जर्री आदमी और इतना ताकतवर आदमी, लेकिन मेरे नबी की आल से मोहब्बत इतनी है, मेरे महबूब अलैहिस्सलाम की आल की मोहब्बत अपने सीने में भी है, अपनी औलाद के सीने में भी डाल दी है। हज़रात मोहतरम, एक मर्तबा चंद लोग आपके पास आए दूसरे ममालिक से और दूसरे इलाक़ों से। वो आपके साथ कुछ गुफ्तगू कर रहे थे, मीटिंग कर रहे थे अलहदा कमरे में बैठ कर के। आपका अपना बेटा हज़रत अब्दुल्ला रदी अल्लाह ताला अन्हु, अब्दुल्ला को याम नहीं, आपके लख्ते जिगर हैं और मदीने के मुहद्दिस हैं। मदीना शरीफ में आप हदीस मुबारक पढ़ाया करते थे। आप मिलने के लिए गए, अमीरुल मोमिनीन ने फरमाया चले जाओ, अभी मैं बात कर रहा हूँ, मीटिंग हो रही है, कुछ ख़ास बात हो रही थी। फरमाया बाहर दरवाज़े पे खड़े हो जाओ, अगर कोई और भी मुझसे मिलने आए तो उसे बाहर ही खड़े कर लेना, अंदर ना आने देना। आप बाहर दरवाज़े पे खड़े हो गए। इमाम हसन आपसे मिलने के लिए आए। आपने आकर के अब्दुल्ला को जब दरवाज़े पे खड़ा देखा ना, तो पूछा, अब्दुल्ला मैंने अमीरुल मोमिनीन उमर बिन ख़त्ताब से मिलना है। तो आपने फरमाया कि अब्बा हुजूर अंदर मीटिंग कर रहे हैं, कुछ लोग आए हैं बाहर से। और इमाम हसन ने पूछा, आप दरवाज़े पे क्यों खड़े हैं? आपने फरमाया मैं इसलिए खड़ा हूँ कि जो बंदा भी आए उसे इधर ही खड़ा कर लूँ, क्योंकि अमीरुल मोमिनीन का हुक्म है कि जो आए उसे इधर ही खड़ा कर लेना, मैं बाद में मिल लूँगा। लेकिन शहज़ादे आपको मैं नहीं रोक सकता, शहज़ादे ये हुक्म दूसरों के लिए है, मुस्तफ़ा की आल के लिए नहीं है। आप अंदर जाना चाहें तो जा सकते हैं। हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने फरमाया इतना कोई ख़ास नहीं काम था, छोटा सा एक काम था, चलो मैं ज़ोहर के वक़्त आपसे मिल लूँगा। आप वापस घर आ गए, अमीरुल मोमिनीन की मीटिंग ख़त्म हुई। फिर आकर के अपने बेटे से पूछते हैं, अब्दुल्ला क्या बात है, अब बताओ। आपने फरमाया अब्बा हुजूर मेरा काम छोड़ो, मेरी बात छोड़ो, आपसे मिलने के लिए इमाम हसन आए थे। आपने फरमाया बेटे फिर क्या तूने उन्हें रोका तो नहीं? अब्बा हुजूर नहीं रोका, वो कहते थे कोई छोटा सा काम है, चलो ज़ोहर के वक़्त मिल लूँगा, और वो वापस चले गए हैं। अमीरुल मोमिनीन ने फरमाया लोगों बाकी काम बाद में होंगे, पहले मुस्तफ़ा के दर की हाज़िरी होगी, पहले मुस्तफ़ा की आल की घर की हाज़िरी होगी। आप फ़ौरन चले, इमाम हसन के दरवाज़े पे पहुँचे, दरवाज़े पे दस्तक दी, इमाम हसन बाहर आए। अमीरुल मोमिनीन वक़्त का अमीर है, फरमाने लगे शहज़ादे आप मुझसे मिलने आए थे तो मिले बगैर ही आ गए। फरमाने लगे अमीरुल मोमिनीन इतना कोई ख़ास काम नहीं था, छोटा सा काम था, ज़ोर के वक़्त मिल लेना था। मेरी बात क्या, आपका अपना बेटा भी तो दरवाज़े पे खड़ा था, जहाँ पे जो जुमले अमीरुल मोमिनीन उमर बिन ख़त्ताब के हैं, यकीन जानो दिलों को ठंडक पहुँचाने वाले और आपके ईमान को ताज़गी बख्शने वाले हैं। फरमाने लगे इमाम हसन तुम मेरे बेटे की बात करते हो, क्या मेरे बेटे का और आपका मुकाबला हो सकता है? बताओ तो सही, मेरे बेटे की माँ का नाम भी फ़ातिमा है, बताओ तो सही मेरे बेटे की बाप का नाम अली मुर्तज़ा शेर खुदा है, ये तो बताओ मेरे बेटे की नानी का नाम खदीजतुल कुबरा है, ये बताओ कि मेरे बेटे के नाने का नाम मोहम्मद मुस्तफ़ा है सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। फिर जोश जज्बात में आपने अपनी पगड़ी सर से दस्तार उतार दी, पगड़ी उतार दी, और अपने बालों को पकड़ करके फरमाने लगे अमीरुल मोमिनीन की क्या हैसियत है? ऐ शहज़ादे मैं तो एक ऊँट चराने वाले का बेटा था,
میرا باپ خطا مجھے ڈنڈوں سے مارا کرتا تھا اور مجھے 5 یا 10 اونٹ دیتا تھا، وہ مجھ سے نہیں سنبھالے جاتے تھے۔ آج میں 24 لاکھ اگر مربع میل کا حکمران بنا بیٹھا ہوں، اس میں میرا کمال نہیں ہے، تیرے نان مصطفیٰ کا کمال ہے، اس میں میرا کوئی کمال نہیں ہے۔ پھر اپنے بالوں کو پکڑ کر کے فرمانے لگے، شہزادے میرے سر پہ جو عزت کے بال آئے یہ بھی تیرے نان مصطفیٰ کی وجہ سے آئے ہوئے ہیں۔ احباب ذی وقار، یہ محبت، یہ درس ہمیں مصطفیٰ کے غلاموں نے دیا، نبی کے اصحاب نے دیا کہ اہل بیت کی محبت اس طرح کرنی ہے، اہل بیت کا ادب اس طرح کرنا ہے، اہل بیت کا احترام اس طریقے سے کرنا ہے۔ آج لوگ پراپوگنڈا کرتے ہیں۔ سامعین محترم، بتاؤ تو صحیح یارو، آپ اپنی اولاد کو میرے مصطفیٰ کے اصحاب کی بھی محبت سکھاؤ، مصطفیٰ کی آل کی محبت بھی سکھاؤ۔ آپ اگر انہیں درس دو گے نا کہ 1 محرم کو امیر المومنین عمر بن خطاب کی شہادت ہے، 18 ذی الحجہ کو عثمان غنی کی شہادت ہے، اس طرح یعنی ان کو یہ درس دو گے، انہیں خود بخود پتہ چلے گا کہ نبی کی آل کا ادب بھی کرنا ہے، نبی کے اصحاب کا احترام بھی کرنا ہے۔ حضرات محترم، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں نے ہمیں وہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان سچ کر کے دکھایا اور اس پہ عمل کیا، کیونکہ نبی کے اصحاب حضور کا جو بھی فرمان عالی شان سنتے اس پہ عمل کرتے اور اس کو اپنے پلے میں باندھ لیتے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، اپنی اولاد کو 3 چیزیں سکھاؤ۔ فرمایا اپنی اولاد کو قرآن کی تلاوت سکھاؤ، اپنی اولاد کو اپنے نبی کی محبت سکھاؤ، اور تیسرے نمبر پہ فرمایا اپنی اولاد کو اپنے نبی کی آل کی محبت سکھاؤ۔ پتہ چلا میرے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہمیں یہ درس دے گئے کہ اپنی اولادوں کو میری آل کی محبت سکھاؤ۔ حضرات محترم، ان کا ادب، ان کا احترام جو جتنا جس سے ہوتا ہے وہ کرے، کیونکہ ان کی محبت اور ان سے پیار یہ ایمان کا حصہ ہے۔ اگر اہل بیت کی محبت نہیں تو آپ کا ایمان ہی کامل نہیں ہے۔ اگر جو چاہتا ہے میں اپنے نبی کو خوش کر لوں، وہ میرے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے اس فرمان نے علی شان کو سامنے رکھے۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جو بندہ میری آل سے پیار کرے گا، جو بندہ میری آل سے محبت کرے گا، میں روز قیامت اس بندے کو جزا عطا فرماؤں گا، میں اس کا صلہ، اس کی محبت کا اسے روز قیامت میں عطا فرماؤں گا۔ جو چاہتا ہے مجھے نبی سے صلہ ملے، یارو یہاں پہ 2 چیزیں ہیں، ایک تو نبی سے صلہ ملنا ہے، دوسرا نبی کا دیدار بھی رب نے فرما دینا ہے، رب تعالیٰ نے وہ دیدار بھی کروا دینا ہے۔ تو ظاہری بات ہے جب صلہ ملے گا، صلہ بھی مل جائے گا، مصطفیٰ کا دیدار بھی نصیب ہو جائے گا۔